अस्सलामुअलैकुम। तो यकीनन आपको पता होगा कि जैसे जैसे वक्त गुजरता हुआ जा रहा है वैसे वैसे दज्जाल की निशानियां, दज्जाल के आने के प्लेटफॉर्म्स, दज्जाल के आने की बातें वैसे ही वैसे ग्रोथ करती जा रही हैं। तो यकीनन आज हमने एक ऐसी वीडियो आपके लिए चूज़ की है जो रिएक्ट करने वाले हैं मिस्टर निज़ू, मतलब नज़ाकत अली। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले एक गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब और लाइक वगैरह लाजमी करिएगा, क्योंकि आज का टॉपिक जो मैंने आपके लिए चूज़ किया है वो है दज्जाल। अबाउट दज्जाल के बारे में हमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, लेकिन पब्लिक मतलब और भी जानना चाहती है। तो मैंने कहा ले आते हैं हम, तो ऐसी वीडियो एक और चूज़ कर ली हमने कि बस मज़ा आ जाएगा और आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो बगैर किसी वेस्टेज ऑफ टाइम के। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और डिस्कवर द वर्ल्ड में आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन गिरामी, जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई गई क़यामत की निशानियां पूरी होती जा रही हैं और दज्जाल का वक्त करीब से करीब तर आता जा रहा है। यहाँ तक कि एक यहूदी रब्बी ने तो ये ऐलान भी कर दिया है कि अनकरीब दज्जाल आने वाला है। बेशक दज्जाल को दुनिया का सबसे बड़ा फितना करार दिया गया है, लेकिन ये भी हकीकत है कि सबसे बड़े फितने से पहले चंद छोटे फितने भी जाहिर होंगे, जिनको हम दज्जाल के एजेंट या पैरोकारों का नाम दें तो गलत नहीं होगा, जो तकरीबन जाहिर हो चुके हैं। और इनको देखते हुए ऐसा लगता है कि आइंदा कुछ अरसे में दज्जाल अपने आप को जाहिर कर सकता है। इन फितनों में सफ़े अव्वल पर टीवी, केबल, सेल फोन, उरियानी, फहाशी और हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है। और इसका सबूत हमें स्विट्जरलैंड के शहर बासिल से मिलता है, जहां 1897 में 300 यहूदी दानिशवरों, मुफक्करों और फलसफियों ने थियोडोर हर्टल्स की क़यादत में जमा होकर पूरी दुनिया पर दज्जाल की हुक्मरानी का मंसूबा तैयार किया था। और अब ये मंसूबा उन्हीं प्रोटोकॉल की सूरत में पूरी दुनिया के सामने जाहिर हो चुका है। इसमें जहां दूसरी चीजों को कब्जे में लेने पर जोर दिया गया था, वहीं मीडिया के बारे में यह तय हुआ था कि हम मीडिया के सरकश घोड़े पर सवार होकर इसकी बागडोर को अपने कब्जे में रखेंगे। हम अपने दुश्मनों के कब्जे में कोई ऐसा मुअस्सर और ताकतवर अखबार नहीं रहने देंगे कि वो अपनी राय को मुअस्सर ढंग से जाहिर कर सके, और ना हम इनको इस काबिल छोड़ेंगे कि हमारी निगाहों से गुजरे बगैर कोई खबर लोगों तक पहुंच सके। और हम एक ऐसा कानून बनाएंगे कि किसी नाशिर और प्रेस वाले के लिए यह मुमकिन नहीं होगा कि वो पेश की इजाजत लिए बगैर कोई चीज छाप सके। हमारे कब्जे में ऐसे अखबारात और रसायल होंगे जो मुख्तलिफ ग्रोहों और जमातों की ताईद व हिमायत हासिल करेंगे, खा ये जमातें जमहूरियत की दाई हों या इनकिलाब की हामी। हत्ता कि हम ऐसे अखबारात की सरपरस्ती भी करेंगे जो इंतिशार, बेरारवी, जिनसी और इखलाकी अनारकी, इस्तबदादी हुकूमतों और मुतलिकुल अनान हुक्मरानों की मुदाफ़त और हिमायत करेंगे। और हम ऐसे असलूब की खबरों को भी पेश करेंगे कि कौमें और हुकूमतें उनको कबूल करने पर मजबूर हो जाएं। दोस्तों, ये तमाम वो बातें थी जो आज से एक तवील अरसा पहले ही तय की जा चुकी हैं, और आज हकीकत की नजर से देखा जाए तो इब्लीस और यहूदी कौम अपने इस मकसद में पूरी तरह कामयाब हो चुके हैं, और उन्होंने पूरी दुनिया के इंसानों के अक्ल और जहन को प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए मौफ करके उनको इस सहर में जकड़ लिया है, जो हक को बातिल में तमीज करने के उस बुनियादी उनसर को इंसान के अंदर से खत्म कर देता है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर इंसान की फितरत में रखा है। इस बात में कोई दो राय नहीं कि इंसानी मुआशरा जिन बुनियादों पर कायम रहता है उनमें हया और इफ़्फ़त एक बुनियादी रुकन है, और जिस कौम के अंदर से ये सिफात उठ जाती हैं वो अपनी मौत आप मर जाती है, और उस कौम के अफराद भेड़ बकरियों के उस अंधे रेवड़ की मानद हो जाते हैं जिसको जो जहां चाहे हंका कर ले जाए। चुनांचे प्रिंट मीडिया और खासकर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर तफरीह के नाम पर यहूदियों ने टेलीविजन, रेडियो, इंटरनेट और मोबाइल्स पर हयासोज और इखलाक बाख्ता मवाद पर मुश्तमिल जो तबाही और बर्बादी का सामान मुहैया किया है, उसने पूरे इंसानी मुआशरे की बुनियादें हिलाकर रख दी हैं। और मुसलमान मुआशरे की तबाही में जिस चीज ने सबसे अहम किरदार अदा किया है वो हॉलीवुड है, जिसको आज के दौर में सबसे बड़ा दज्जाली हथियार कहा जाए तो गलत ना होगा, क्योंकि हॉलीवुड वो वाहिद प्लेटफार्म है जो नाजरीन को मुख्तलिफ नोयत के मनाजिर दिखाकर हंसा भी देता है और आंखों में आंसू भी ले आता है, और नाजरीन इन करतबों में इस कदर मगन हो जाते हैं कि दीन और दुनिया की कोई खबर बाकी नहीं रहती। इसके अलावा हॉलीवुड की तमाम फिल्मों में लोगों को मुख्तलिफ किस्म के जानवरों, टेक्नोलॉजी, मंशियात, जिन भूतों, वायरस और दहशत गर्दी के मनाजिर पेश करके खौफजदा किया जाता है, और बॉलीवुड की फिल्म रेजिडेंट ईवल में भी यही कुछ है, जबकि बहुत सी फिल्में ऐसी भी बन चुकी हैं और बन रही हैं जिनमें इस्लाम के खिलाफ खुल्लम खुल्ला काम किया जाता है
اور مسلمانوں کو دہشت گرد ظاہر کر کے امریکی فوج کو ہیرو دکھایا جاتا ہے جو مسلمانوں کا قتل عام کرتی ہے۔ ناظرین گرامی، یہ تمام وہ نشانیاں ہیں جن کے پورے ہونے کے بعد ہم کہہ سکتے ہیں کہ واقعی دجال کا وقت قریب آ چکا ہے اور یہودی ربی کے مطابق یہ ان قریب ظاہر ہو جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دجال کے ساتھ شوربے اور ہڈی والے گوشت کا پہاڑ ہوگا جو گرم ہوگا اور ٹھنڈا نہیں ہوگا، جاری نہر ہوگی اور ایک پہاڑ باغات یعنی پھل اور سبزیوں کا ہوگا۔ اس حدیث مبارکہ میں یہ بتانے کی کوشش کی گئی ہے کہ دجال دنیا کے تمام وسائل پر قبضہ کر لے گا اور پھر ہر انسان کو اپنی خوراک کی خاطر اس کا محتاج ہونا پڑے گا، جس کا آغاز ہو چکا ہے۔ اس وقت دجال کے پیروکاروں کی جانب سے دنیا کی خوراک پر قبضے کے پلان پر عمل شروع ہو چکا ہے۔ یہ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ اس وقت دنیا میں دجال کا سب سے بڑا کارندہ بل گیٹس ہے، جو اپنے اقدامات کی مدد سے دجال کی راہ ہموار کر رہا ہے، اور بل گیٹس ہی وہ شخص ہے جو دنیا کی خوراک پر قبضے کا پلان تیار کر چکا ہے، بلکہ اس پلان پر عمل بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ واضح ہے کہ ہماری خوراک یعنی پھل اور سبزیوں کا دار و مدار کھیتی باڑی پر ہے، اور کھیتی باڑی کے لیے زمین کی ضرورت ہوتی ہے، جہاں کسان مختلف اناج اور پھل پیدا کر کے ہم تک پہنچاتے ہیں اور پھر ہم اپنی ضروریات کے مطابق انہیں خرید لیتے ہیں۔ لیکن تصور کریں کہ اگر کسانوں کے پاس اناج اگانے کے لیے زمین ہی نہ ہو تو پھر ہم سبزیاں اور پھل کہاں سے لیں گے؟ یقیناً ایسی صورتحال میں خوراک کا بہت بڑا بحران پیدا ہو جائے گا اور لوگ بھوک سے بلک بلک کر مر جائیں گے، جو کہ دجال کے پیروکار چاہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بل گیٹس دھڑا دھڑ زرعی زمینیں خرید رہا ہے، اور امریکی اخبار دی لینڈ رپورٹ کے مطابق بل گیٹس کے پاس 2,42,000 ایکڑ سے زیادہ زرعی زمین موجود ہے، جس کی مالیت $69 کروڑ سے زیادہ لینڈ رپورٹ۔ بل گیٹس اس وقت دنیا کا چوتھا امیر ترین فرد ہے، اور مالیاتی جریدے فوربس کے مطابق اس کے اثاثوں کی مالیت $129.2 ارب ہے۔ اس لیے ظاہر ہے کہ زمین کے لیے خرچ کی گئی رقم اس کے اثاثوں کے آٹے میں نمک کے برابر ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ اب حال یہ ہو چکا ہے کہ ہر چیز مصنوعی طریقے سے پیدا کی جا رہی ہے، یہاں تک کہ آج کل جانور مصنوعی نسل کشی کے ذریعے پیدا کیے جا رہے ہیں، اور فصلیں بھی مصنوعی بیجوں اور کھادوں سے اگائی جا رہی ہیں۔ فی الحال تو لوگ ان مصنوعی چیزوں کو خوشی خوشی قبول کر رہے ہیں، لیکن اس کا اندازہ دنیا کو اس وقت ہوگا جب انسان کے گلے سے پیٹ میں اترنے والی ہر چیز مصنوعی ہو جائے گی اور ملٹی نیشنل کمپنیوں کے ہاتھ میں ہوگی، جو بھاری رشوت، دباؤ اور شیطانی ہتھ کنڈوں کے ذریعے مقامی صنعتوں کو تباہ کرنے کے لیے قدرتی دیسی خوراک کی فروخت پر پابندی لگوا دیں گی، اور پھر دجال اس کو پانی کا ایک قطرہ یا پکی پکائی روٹی کا ایک ٹکڑا بھی نہیں دے گا جو اس کے شیطانی مطالبات نہیں مانے گا۔ پانی اور غذا کو مصنوعی بنانے کی دجالی مہم اس لیے جاری ہے کہ مصنوعی چیز انہی طاقتوں کے ہاتھ میں ہوتی ہے، لہٰذا وہ جس کو چاہیں بیچیں اور جس کو نہ دیں، جبکہ قدرتی چیز قدرت کے ہاتھ میں ہوتی ہے، جو پھول اور کانٹوں کا یکساں خیال رکھتی ہے۔ شہر تو شہر ہیں، اب دیہاتوں میں بھی یہ حال ہے کہ واٹر سپلائی کی اسکیمیں اور ٹینک، پائپ، پن چکیاں وغیرہ NGOز لگا کر دے رہی ہیں، جو آگے چل کر ان پر اجارہ داری قائم کریں گی، اور اس طرح شہروں میں تو پانی اور خوراک کے ذخیرے ہوں گے ہی عالمی انتظامیہ کے ہاتھ میں، لیکن دوسری جانب دیہات میں بھی قدرتی پانی کسی عام آدمی کے بس میں نہیں ہوگا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ قدرتی پانی کو مضر صحت، جبکہ منرل واٹر کو صحت کے لیے مفید بتایا جاتا ہے۔ حالانکہ صورتحال یہ ہے کہ منرل واٹر کے ذریعے اربوں ڈالر کمانے کے ساتھ ساتھ ہماری نسل کو زنخہ بنایا جا رہا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ اس جیسے بے شمار پلان پوری دنیا کے خلاف تیار کیے جا چکے ہیں، جن پر عمل درآمد شروع کر دیا گیا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ان سازشوں کو سمجھیں اور ہر فورم پر ان دجالی طاقتوں کے خلاف آواز بلند کریں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان دجالی سازشوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو بھائی مطلب کافی ساری پلاننگ ہو چکی ہے، اور ہم ابھی تک کیا کر رہے ہیں؟ کبھی آپ نے خود سے پوچھا ہے کہ دجال آ گیا، روٹیوں کا مطلب کھانوں کا، زراعت کا بحران ہوگا، ٹھیک ہے، بھوکے انسان ہوں گے، دجال تب آئے گا اور وہ روٹیاں مطلب دے گا لوگوں کو جو اس کی طرف آئیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کی ایک ہاتھ کہتے ہیں کہ اس کے ایک ہاتھ پانی ہوگا، دوسرے ہاتھ آگ ہوگی، تو جو اس کی بات نہیں مانے گا وہ اس کو آگ میں ڈال دے گا، حالانکہ وہ صرف دیکھنے میں آگ ہوگی لیکن وہ ہوگا پانی۔ تو اسی طرح دجال آئے گا اور لازمی اس کے آنے کی کوئی پلاننگ بھی ہوگی، اللہ نے اس کو طاقت دی ہے، لیکن وہ ختم ہو جائے گی، کیونکہ پھر اس کے بعد حضرت امام مہدی اور حضرت عیسیٰ بھی آنے والے ہیں، تو
اس کے بعد قیامت مطلب قریب آ جائے گی بالکل۔ تو اللہ ہمیں ایسے وقت سے بچائے۔ ملتے ہیں ایک اور ہی ایسی امیزنگ سی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اپنا دھیان رکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے لازمی جائے گا۔